ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 15 अगस्त 2021 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून जान, सुनहरी मतन, ज़बूर। वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। जवाबी मुतालिया कुरिन्थियों। बल्कि जैसा लिखा है वैसा ही हुआ, जो चीज़ें ना आंखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी। लेकिन हम पर खुदा ने उनको रूह के वसीला जाहिर किया, क्योंकि रूह सब बातें बल्कि खुदा के तह की बातें भी दरियाफ्त कर लेता है। क्योंकि इंसानों में से कौन किसी इंसान की बातें जानता है, सिवाय इंसान की अपनी रूह के जो उसमें है। इसी तरह खुदा के रूह के सिवा कोई खुदा के रूह की बातें नहीं जानता। मगर हमने ना दुनिया की रूह बल्कि वो रूह पाया जो खुदा की तरफ से है, ताकि उन बातों को जाने जो खुदा ने हमें अनायत की हैं। और हम उन बातों को उन अल्फाज में बयान नहीं करते जो इंसानी हिकमत ने हमको सिखाए हों, बल्कि उन अल्फाज में जो रूह ने सिखाए हैं, और रूहानी बातों का रूहानी बातों से मुकाबला करते हैं। मगर नफसानी आदमी खुदा के रूह की बातें कबूल नहीं करता, क्योंकि वो उसके नज़दीक बेवकूफ़ी की बातें हैं, और ना वो उन्हें समझ सकता है, क्योंकि वो रूहानी तौर पर परखी जाती हैं। खुदा की अक्ल को किसने जाना है कि उसको तालीम दे सके, मगर हम में मसीह की अक्ल है। दरसीवाज बाइबल में से ज़बूर। मेरी जान खुदावंद में खुश रहेगी और उसकी निजात से शादमान होगी। ज़बूर। सुबह को मुझे अपनी शफ़क़त की खबर दे, क्योंकि मेरा तवक्कुल तुझ पर है। मुझे वो राह बता जिस पर मैं चलूँ, क्योंकि मैं अपना दिल तेरी ही तरफ लगाता हूँ। मुझे सिखा कि तेरी मर्ज़ी पर चलूँ, इसलिए कि तू मेरा खुदा है। तेरी नेक रूह मुझे रास्ते के मुल्क में ले चले। ऐ खुदावंद, अपने नाम की खातिर मुझे जिंदा कर। अपनी सदाकत में मेरी जान को मुसीबत से निकाल। अपनी शफ़क़त से मेरे दुश्मनों को काट डाल, और मेरी जान के सब दुख देने वालों को हलाक कर दे, क्योंकि मैं तेरा बंदा हूँ। मत्ती। जब यीशु अपने 12 शागिर्दों को हुक्म दे चुका, तो ऐसा हुआ कि वहां से चला गया, ताकि उनके शहरों में तालीम दे और मुनादी करे। मत्ती। उस वक्त लोग उसके पास एक अंधे गूंगे को लाए, जिसमें बदरू थी। उसने उसे अच्छा कर दिया। चुनाचे वो गूंगा बोलने और दिखने लगा, और सारी भीड़ हैरान होकर कहने लगी, क्या ये इब्ने दाऊद है? फरीसियों ने सुनकर कहा, क्या ये बदरूहों के सरदार बेलजबूल की मदद के बगैर बदरूहों को नहीं निकालता? उसने उनके ख्यालों को जानकर उनसे कहा, जिस बादशाही में फूट पड़ती है वो वीरान हो जाती है, और जिस शहर या घर में फूट पड़ेगी वो कायम न रहेगा। और अगर शैतान ही ने शैतान को निकाला, तो वो आप अपना मुखालिफ हो गया, फिर उसकी बादशाही क्यों कर कायम रहेगी? और अगर मैं बिलजबूल की मदद से बदरूहों को निकालता हूँ, तो तुम्हारे बेटे किसकी मदद से निकालते हैं? बस वही तुम्हारे मुंसफ होंगे। लेकिन अगर मैं खुदा की रूह की मदद से रूहें निकालता हूँ, तो खुदा की बादशाही तुम्हारे पास आ पहुंची।
मत्ती। उस वक्त यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी का इनकार करे और अपनी स्लीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। क्योंकि जो कोई अपनी जान बचाना चाहे उसे खोएगा, और जो कोई मेरी खातिर अपनी जान खोएगा उसे पाएगा। और अगर आदमी सारी दुनिया हासिल करे और अपनी जान का नुकसान उठाए तो उसे क्या फायदा होगा। मत्ती। और जब वो कुफरनहूम में दाखिल हुआ तो एक सूबादार उसके पास आया और उसकी मिन्नत करके कहा, ऐ खुदावंद, मेरा खादम फालज का मारा घर में पड़ा है और नहायत तकलीफ में है। उसने उससे कहा, मैं आकर उसे शिफा दूंगा। सूबादार ने जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तू मेरी छत के नीचे आए, बल्कि सिर्फ जुबान से कह दे तो मेरा खादम शिफा पा जाएगा। क्योंकि मैं भी दूसरों के इख्तियार में हूँ और सिपाही मेरे मातहत हैं। जब एक से कहता हूँ कि जा तो वो जाता है, और दूसरे से कि आ तो वो आता है, और अपने नौकर से कि ये कर तो वो करता है। यीशु ने ये सुनकर ताज्जुब किया और पीछे आने वालों से कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैंने इसराइल में भी ऐसा ईमान नहीं पाया। और मैं तुमसे कहता हूँ कि बतेरे पूरब और पश्चिम से आकर इब्राहिम और इसहाक और याकूब के साथ आसमान की बादशाही की ज़ियाफत में शरीक होंगे। मगर बादशाही के बेटे बाहर अंधेरे में डाल दिए जाएंगे, वहां रोना और दांत पीसना होगा। और यीशु ने सूबेदार से कहा, जा, जैसा तूने इत्तेकाद किया है तेरे लिए वैसा ही हो। और उसी घड़ी खादम ने शिफा पाई। यसाया। तुम किस लिए अपना रुपया उस चीज के लिए जो रोटी नहीं, और अपनी मेहनत उस चीज के वास्ते जो आसूदा नहीं करती, खर्च करते हो। तुम गौर से मेरी सुनो और हर वो चीज जो अच्छी है खाओ, और तुम्हारी जान फरबी से लज्जत उठाए। कान लगाओ और मेरे पास आओ और सुनो, और तुम्हारी जान जिंदा रहेगी, और मैं तुमको अब्दी अहद यानी दाऊद की सच्ची नेमतें बख्शूंगा। इफ्सियों। इसलिए मैं ये कहता हूँ और खुदाउन में जताए देता हूँ कि जिस तरह गैर कौमें अपने बेहुदा ख्यालात के मुआफिक चलती हैं, तुम आइंदा को उस तरह ना चलना। क्योंकि उनकी अकल तारीक हो गई है, और वो उस नादानी के सबब से जो उनमें है और अपने दिलों की सख्ती के बायस खुदा की ज़िंदगी से खारिज हैं। उन्होंने सुन होकर शहवत परस्ती को इख्तियार किया, ताकि हर तरह के गंदे काम हिर्स से करें। मगर तुमने मसीह की ऐसी तालीम नहीं पाई, बल्कि तुमने उस सच्चाई के मुताबिक जो यीशु में है उसकी सुनी, और उसमें ये तालीम पाई होगी कि तुम अपने अगले चाल चलन की पुरानी इंसानियत को उतार डालो, जो फ़रेब की शहवतों के सबब से ख़राब होती जाती है, और अपनी अकल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ, और नई इंसानियत को पहनो जो खुदा के मुताबिक सच्चाई की रास्तबाजी और पाकीज़गी में पैदा की गई है। रोमियो। बस अब जो मसीह यीशु में है उन पर सज़ा का हुक्म नहीं, जो जिस्म के मुताबिक नहीं बल्कि रूह के मुताबिक चलते हैं। क्योंकि ज़िंदगी की रूह की शरीयत ने यीशु मसीह में मुझे गुनाह और मौत की शरीयत से आज़ाद कर दिया। इसलिए कि जितने खुदा की रूह की हिदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं। क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, बल्कि लयपालक होने की रूह मिली जिससे हम अब्बा यानी ऐ बाप कहकर पुकारते हैं। रूह खुद हमारी रूह के साथ मिलकर गवाही देता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं, और अगर फर्जंद हैं तो वारिस भी हैं, यानी खुदा के वारिस और मसीह के हम मेरास। अब मैं मेरी बेकरेडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। जान में लामुतनाही वसाइल हैं जिनसे इंसान को बरकत देना होती है।
اور خوشی مزید آسانی سے حاصل کی جاتی ہے اور ہمارے قبضہ میں مزید محفوظ رہے گی اگر جان میں تلاش کی جائے گی۔ ہستی کی سائنس انسان کو کامل ظاہر کرتی ہے، حتیٰ کہ جیسا کہ باپ کامل ہے، کیونکہ روحانی انسان کی جان یا عقل خدا ہے، جو تمام تر مخلوقات کا الہی اصول ہے، اور یہ اس لیے کہ اس حقیقی انسان پر فہم کی بجائے روح کی حکمرانی ہوتی ہے، یعنی شریعت کی روح کی، نہ کہ نام نہاد مادے کے قوانین کی۔ مادے کے نام نہاد قوانین اور طبی سائنس نے کبھی بشر کو مکمل، ہم آہنگ اور فانی نہیں بنایا۔ انسان تب ہم آہنگ ہوتا ہے جب روح کی نگرانی میں ہوتا ہے۔ اسی طرح ہستی کی سچائی کو سمجھنے کی اہمیت ہے، جو روحانی وجودیت کے قوانین کو ظاہر کرتی ہے۔ انسانی سوچ نے اس مفروضے کے تحت لفظ جان کے مفہوم کو ملاوٹ زدہ کر دیا ہے کہ مادے میں رہتے ہوئے جان بدکار اور نیک ذہانت دونوں ہیں۔ جہاں معبود کے معنی مطلوب ہوں، وہاں لفظ جان کا موضوع استعمال صرف لفظ خدا کے ساتھ تبادلہ کرنے سے ہی کیا جا سکتا ہے۔ دیگر معاملات میں فہم کا لفظ استعمال کریں تو آپ کو اس کا سائنسی مفہوم میسر ہوگا، جیسے کہ کرسچن سائنس میں استعمال کیا گیا ہے۔ جان، روح یا خدا کے لیے موضوع مترادف الفاظ ہیں، لیکن سائنس کے علاوہ جان فہم کے ساتھ مادی احساس کے ساتھ تعلق رکھتی ہے۔ یہ جانتے ہوئے کہ جان اور اس کی خصوصیات ہمیشہ کے لیے انسان کے وسیلہ ظاہر کی جاتی رہی ہیں، مالک نے بیمار کو شفا دی، اندھے کو آنکھیں دی، بہرے کو کان دیے، لنگڑے کو پاؤں دیے، یوں وہ انسانی خیالوں اور بدنوں پر الہی عقل کے سائنسی عمل کو روشنی میں لایا اور انہیں جان اور نجات کی بہتر سمجھ عطا کی۔ یسوع نے ایک ہی اور یکساں مباد الطبعی مرحلے کے ساتھ گناہ اور بیماری کو ٹھیک کیا۔ جان، مادہ، زندگی انسان کی ذہانت ہے، جس کی انفرادیت ہوتی ہے لیکن مادے میں نہیں۔ جان روح سے کم تر کسی چیز کی عکاسی کبھی نہیں کر سکتی۔ انسان روح کا اظہار۔ بھارتیوں نے بنیادی حقیقت کی چند جھلکیاں پکڑی ہیں جب انہوں نے ایک خوبصورت جھیل کو عظیم روح کی مسکراہٹ کا نام دیا۔ لوگوں کے مخالف اور جھوٹے نظریات نے مسیح کی خدا کے ساتھ فرزندگی کو ان کے فہم سے چھپائے رکھا۔ وہ اس کی روحانی وجودیت کا شعور نہ پا سکے۔ ان کے جسمانی ذہن اس کے ساتھ عداوت رکھتے تھے۔ ان کے خیالات خدا کے اس روحانی نظریے کی بجائے جسے مسیح یسوع نے پیش کیا، فانی غلطی سے بھرپور تھے۔ خدا کی شبیہ جسے ہم گناہ کی بدولت نظر انداز کر دیتے ہیں، جو سچائی کے روحانی فہم پر پردہ ڈالتی ہے، اور ہم اس شبیہ کو صرف تبھی سمجھتے ہیں جب ہم گناہ کے زیر اثر ہوتے ہیں اور اسے انسان کی وراثت ثابت کرتے ہیں، یعنی خدا کے فرزندوں کی آزادی مانتے ہیں۔ جان انسان کا الہی اصول ہے اور یہ کبھی گناہ نہیں کرتی، لہٰذا جان لافانی ہے۔ سائنس میں ہم سیکھتے ہیں کہ یہ مادی فہم ہے، نہ کہ جان ہے جو گناہ کرتی ہے، اور یہ دیکھا جائے گا کہ یہ گناہ کا فہم ہی ہوتا ہے جو کھو جاتا ہے، نہ کہ گناہ آلود جان ہے۔ مادی انسان خود کو مادی مواد دکھائی دیتا ہے، جبکہ انسان شبیہ خیال ہے۔ فریب نظری، گناہ، بیماری اور موت مادی فہم کی جھوٹی گواہی سے جنم لیتے ہیں، جو لامحدود روح کے مرکزی فاصلے سے باہر ایک فرضی نظریے سے عقل اور اصل کی پلٹی ہوئی تصویر پیش کرتی ہے، جس میں ہر چیز اوپر سے نیچے الٹ ہوئی ہوتی ہے۔ یہ غلطی روح کی مادی صورتوں میں غیر واضح باشندے کے طور پر اور انسان کو روحانی کے بجائے مادی گمان کرتی ہے۔ لافانیت کو فانیت سے محدود نہیں کیا جاتا، روح کو محدودیت کے ساتھ محصور نہیں کیا جاتا، اصول منقسم خیالات میں نہیں پایا جاتا۔ غلطیوں کے فہم کو کالعدم کرنے کی کوشش میں کسی بھی شخص کو
مکمل اور منصفانہ طور پر انتہائی انمول قیمت ادا کرنا ہوگی، جب تک کہ ساری غلطی مکمل طور پر سچائی کے ماتحت نہ لائی جائے۔ گناہ کی مزدوری ادا کرنے کے الہی طریقہ کار میں کسی شخص کی گتھیوں کو سلجھانا اور اس تجربے سے یہ سیکھنا شامل ہے کہ فہم اور جان کو کیسے الگ الگ کرنا چاہیے۔ الہی سائنس نئی میپ پرانی مشقوں میں جان کو مادے میں اور نہ ہی لامحدود کو محدود میں انڈیلتی ہے۔ جب ہم روح کے حقائق کو تھام لیتے ہیں تو ہمارے مادے سے متعلق جھوٹے خیالات ختم ہو جاتے ہیں۔ پرانے عقیدے کو باہر نکالنا چاہیے، وگرنہ نیا خیال بہہ جائے گا اور وہ الہام جس نے ہمارا نقطہ نظر تبدیل کرنا ہے کھو جائے گا۔ فانی عقل کو غلطی سے دور ہونا چاہیے، خود کو اس کے کاموں سے الگ رکھنا چاہیے، تو لافانی جوانمردی مثالی مسیح غائب ہو جائے گا۔ مادے کی بجائے روح پر انحصار کرتے ہوئے ایمان کو اپنی حدود کو وسیع کرنا اور اپنی بنیاد کو مضبوط کرنا چاہیے۔ ہم جھوٹی بنیادوں پر محفوظ تعمیرات نہیں کر سکتے۔ سچائی ایک نئی مخلوق بناتی ہے جس میں پرانی چیزیں جاتی رہتی ہیں اور سب چیزیں نئی ہو جاتی ہیں۔ جذبات، خود غرضی، نفرت، خوف، ہر سنسنی خیزی روحانیت کو تسلیم کرتے ہیں اور ہستی کی افراط خدا یعنی اچھائی کی طرف ہے۔ مسیحیت کی فطرت پرامن اور بابرکت ہے، لیکن بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے امید کا لنگر اس شکینہ کے اندر مادے کے پردے سے آگے ڈالنا ضروری ہے جس میں سے یسوع ہم سے قبل گزر چکا ہے، اور مادے سے آگے کی یہ ترقی راست باز کی خوشیوں اور فتح مندی اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے دکھوں اور تکالیف کے وسیلہ آتی ہے۔ ہمارے مالک کی طرح ہمیں بھی مادی فہم سے ہستی کے روحانی فہم کی جانب رخصت ہونا چاہیے۔ مادی زندگی کے عقیدے اور خواب سے مکمل طور پر منفرد الہی زندگی ہے جو روحانی فہم اور ساری زمین پر انسان کی حکمرانی کے شعور کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ فہم غلطی کو باہر نکالتا اور بیمار کو شفا دیتا ہے، اور اس کے ساتھ آپ صاحب اختیار کی مانند بات کر سکتے ہیں۔ اب میں میر بیکر ریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی چیدی آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔